अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद जवेद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम आपको लेकर चलते हैं बड़े सगीर के दिल, पाकिस्तान के दिल और पंजाब के दिल में बसा वो शहर जो सदियों से अपनी खूबसूरती, अपनी सकाफत, अपने खानों और अपनी तारीख और अपनी मोहब्बत से हर आने वाले को अपना बना लेता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं लाहौर की। एक ऐसा शहर जो कहता है जिन्हें लाहौर नहीं देखा और जमे ही नहीं। आइए चलते हैं लाहौर की सदियों पुरानी गलियों में, इसके किलों और बागों में, इसके बाजारों की खुशबू में, और जानते हैं इस शहर की मुकम्मल तारीख, हुक्मरानों की दास्तान और मशहूर मकामात का सफर। तो चले दोस्तों, निकलते हैं लाहौर की इस खूबसूरत सैर पर। वेलकम बैक दोस्तों, इस वक्त आप मनाजिर देख रहे हैं पाकिस्तान के दिल शहर लाहौर का। लाहौर की तारीख धुंधली कहानियों और सुनहरे हरूफों से शुरू होती है। मौरखीन के मुताबिक लाहौर की बुनियाद हजारों साल पहले रखी गई। कुछ रिवायात में कहा जाता है कि इसका नाम राम के बेटे लोहा के नाम पर लाहौर या लाहौर पड़ा। पुराने कदीम वक्तों में इस इलाके को लावापुर भी कहा गया है। चीनी सियाहोन सांग ने 7वीं सदी में लाहौर का जिक्र किया, जब ये एक मजबूत किला शहर था। यहाँ बौद्ध मत का असर भी रहा। फिर हिंदू राजों का दौर आया। लाहौर की मिट्टी में तहजीब बदलती रही, लेकिन शहर हमेशा जिंदा रहा। लाहौर के अहम हुक्मरान और दौर हिंदू शाही दौर। हिंदू शाही राजों के दौर में लाहौर एक दिफाई शहर था। किला शहर के बीच में था और इर्द गिर्द बाजार, रहायशी इलाके। इस दौर में मंदिर और किले अहम अलामत थी। गजनी दौर हुकूमत 1021 ईस्वी। दोस्तों, महमूद गजनी ने 1021 में लाहौर को फतह किया और यहाँ अपना गवर्नर एयाज को मुकर्रर किया। मलिक एयाज के दौर में लाहौर ने पहली बार इस्लामी तहजीब का ज़ायका चखा। मलिक एयाज ने शहर को मजबूत किया और तालीम और सकाफत को फरोग दिया। आज भी मीज़ार मलिक एयाज लाहौर में मौजूद है। गौरी और खलीजी दौर। गौरियों के दौर में लाहौर सल्तनत दिल्ली का एक अहम शहर बन गया। खलीजी हुक्मरान अलाउद्दीन खलीजी के दौर में लाहौर में तिजारत और फौजी अहमियत बढ़ी। तहमूरी और मुगल दौर हुकूमत 1524 ईस्वी से 1707 ईस्वी तक रहा। ये दौर लाहौर की तारीख का सबसे शानदार बाब है। ज़हीरुद्दीन बाबा ने लाहौर को फतह किया और इसके बाद अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब के दौर में लाहौर अपनी शान और शौकत की इंतहा पर था। अकबर ने लाहौर को कुछ अरसा दारुल हुकूमत बनाया। शाहजहां ने शालामार बाग तमीर करवाया। जहांगीर का मकबरा आज भी लाहौर की शान है। और औरंगजेब ने बादशाही मस्जिद तमीर की, जो आज भी दुनिया की खूबसूरत मस्जिदों में शुमार होती है। सिख दौर हुकूमत 1799 ईस्वी से 1849 ईस्वी तक रहा। मुगल सल्तनत के जवाल के बाद लाहौर महाराजा रंजीत सिंह के हाथ में आया। उन्होंने लाहौर किले की मुरम्मत करवाई और हीरे जवाहरात जमा किए। सिख दौर में शहर की दीवारें मजबूत हुई और लाहौर एक अहम फौजी मरकज बना। राजा रंजीत सिंह के दौर में इस्तेमाल होने वाली तोप, इस तोप को आमतौर पर जमजमा तोप या बंगाल टाइगर्स कहा जाता है।
یہ توپ 1757 عیسوی میں احمد شاہ ابدالی کے حکم پر لاہور میں ڈالی گئی۔ آخر کار مہاراجہ رنجیت سنگھ نے اسے اپنے قبضے میں لے لی۔ آج یہ توپ پنجاب یونیورسٹی کے پرانے کیمپس اور لاہور میوزیم کے سامنے جی ٹی روڈ پر نصب ہے۔ برطانوی دور حکومت 1849 عیسوی سے 1947 عیسوی تک انگریزوں نے لاہور میں جدید تعلیمی ادارے قائم کیے۔ اس دور میں لاہور میں ریلوے لائنیں بچھائی گئیں اور جدید طرز کے باغات عمارتیں بنائی گئیں۔ پاکستان کا دور 1947 اور تاحال قیام پاکستان کے بعد لاہور نے ہجرت کا سب سے بڑا منظر دیکھا۔ لاکھوں لوگ بھارت سے آئے اور لاکھوں یہاں سے گئے۔ اس کے بعد لاہور پاکستان کا ثقافتی اور تعلیمی دل بن گیا۔ یہاں فن، موسیقی، ادب اور کھانوں کی روایات نے نئی زندگی پائی۔ لاہور کے مشہور تاریخی مقامات: لاہور قلعہ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج میں شامل۔ یہ قلعہ مغل دور کا شاہکار ہے۔ یہاں شیش محل، عالمگیری دروازہ اور دیوان خاص جیسی خوبصورت عمارتیں۔ بادشاہی مسجد اورنگزیب عالمگیر کی تعمیر کردہ یہ مسجد دنیا کی سب سے بڑی مسجد میں شامل ہے۔ سرخ پتھر سنگ مرمر کا یہ شاہکار مغل فن تعمیر کی انتہا ہے۔ شالامار باغ شاہ جہاں کا تعمیر کردہ یہ باغ فارسی طرز تعمیر اور پانی کے چشموں کا حسین امتیاز ہے۔ مقبرہ جہانگیر، یہ مقبرہ دریا راوی کے کنارے پر واقع ہے اور مغل شہنشاہ جہانگیر کا آرام گاہ ہے۔ رنگین سنگ مرمر اور نقش و نگار دیکھنے والے کو حیران کر دیتے ہیں۔ عزوری باغ اور عالمگیر دروازہ، قلعے کے سامنے واقع یہ باغ راجہ رنجیت سنگھ نے تعمیر کروایا۔ راجہ رنجیت سنگھ کے دور میں مسلمانوں کی خون کی ندیاں بہائی گئی۔ لاہور کے مشہور بازار اور کلچر: انارکلی بازار لاہور کے قدیم ترین بازاروں میں سے ایک۔ یہاں کپڑے، زیور تک ہر چیز ملتی ہے۔ شاہ عالم مارکیٹ، یہ لاہور کا سب سے بڑا ہول سیل مرکز ہے۔ یہاں پاکستان بھر میں سامان سپلائی ہوتا ہے۔ لکشمی چوک، یہاں لاہور کے مشہور کھانوں کی خوشبو ہر طرف پھیلی ہوتی ہے۔ نہاری پائے، چرگے، سب کچھ۔ لاہور بسنت، عید، میلاد النبی اور بہار میلے کے لیے مشہور ہے۔ یہاں کے لوگ خوش مزاج، مہمان نواز اور زندہ دل ہیں۔ دوستو، اگر لاہور کی آبادی کی بات کریں تو 2023 کی مردم شماری کے مطابق لاہور کی آبادی تقریباً 1,04,135 لوگوں پر مشتمل ہے۔ اگر رقبے کی بات کریں تو لاہور شہر کا رقبہ تقریباً 1014 مربع کلومیٹر۔ لاہور کی گلیوں میں تاریخ سانس لیتی ہے۔ اس کے بازاروں میں زندگی دھڑکتی ہے اور اس کے لوگوں میں محبت اور خوشی کی خوشبو بستی ہے۔ لاہور صرف ایک شہر نہیں، یہ ایک احساس ہے۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ہماری ڈاکومنٹری پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہوگی تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ نیکسٹ ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔